कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाहु व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह ताला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते हैं, ऐ मेरे नबी कह दीजिए इन लोगों को कि अगर तुम मेरी मोहब्बत हासिल करना चाहते हो तो मेरे असूलों पे ज़िंदगी गुजारो। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का असूल ये था कि वो मुसीबत पर घबराते नहीं थे, वो अल्लाह ताला को याद करते थे। और इमरान खान भी आज जेल में अल्लाह ताला को याद कर रहा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हसनैन व्लॉग्स। करते हैं आज का व्लॉग शुरू। आज का व्लॉग इमरान खान की सेहत के हवाले से है। सोशल मीडिया पर यह खबर गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान की तबीयत नासाज है, इमरान खान की तबीयत ठीक नहीं है। इस हवाले से आपको बताता हूं कि इमरान खान जेल में किस हाल में है और जेल में इमरान खान किस तरह जिंदगी गुजार रहे हैं। आज की लेटेस्ट अपडेट क्या है, आज अदालती कार्रवाई क्या हुई, इस हवाले से आपको इस व्लॉग में आगाह करूंगा। सबसे पहले आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें, बहुत शुक्रिया। आज बताता हूं कि आज सुबह जब अदालत लगती है अडयाला जेल में, इमरान खान साहब पहले तो शदीद गुस्से में थे और इमरान खान साहब ने वहां शदीद गुस्से का इजहार किया। वहां जेल सुप्रीडेंट को इमरान खान साहब ने डांटा और उसके बाद जब चलान पेश किया गया, इमरान खान साहब को कहा गया कि आप इस पर दस्तखत करें, तो इमरान खान साहब ने दस्तखत करने से भी इनकार कर दिया। इमरान खान साहब ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ट्रायल चल रहा है, वो आपसे मोहतरम अदालत है, हम उस फैसले को देखेंगे, उसके बाद इस पर दस्तखत करेंगे। और सोशल मीडिया पे ये कहा जा रहा था कि इमरान खान साहब की तबीयत नासाज है, इमरान खान की तबीयत ठीक नहीं है। लेकिन हकायक क्या है मैं आपको बताता हूं। इमरान खान साहब डटे हुए हैं उसी तरह जिस तरह अटक जेल के पहले दिन डटे हुए थे। इमरान खान अडयाला जेल में भी उसी तरह डटे हुए हैं। अटक जेल में इमरान खान साहब बिल्कुल ठीक थे, उसके बाद जब अडयाला जेल लाया गया, इमरान खान साहब पर मजीद पाबंदियां लगा दी गई। ख्याल ये था कि इमरान खान साहब को यहाँ बी क्लास दी जाएगी, इमरान खान साहब को सहूलियात दी जाएंगी, लेकिन यहाँ इमरान खान साहब पर मजीद पाबंदियां लगा दी गई। इससे बड़ी पाबंदी क्या होगी जो एक कत्ल के मुजरम पर भी नहीं होती, जो 302 का एक मुजरम होता है उस पर नहीं होती, जो 324 का मुजरम होता है उस पर नहीं होती, जो सजाए मौत का कैदी होता है उस पर नहीं होती। वो पाबंदी ये है कि वो वाक कर सकते हैं, वो चहलकदमी कर सकते हैं। इमरान खान पर यह पाबंदी लगा दी गई कि इमरान खान साहब वाक नहीं कर सकते। इनका ख्याल ये है कि इमरान खान साहब इस तरह टूट जाएंगे। इसका जवाब इमरान खान की बहन ने बड़ी अच्छी तरह दिया। इमरान खान की बहन कहती हैं कि ये समझते हैं कि इमरान खान टूट जाएंगे। इमरान खान कभी भी नहीं टूटने वाले, अपनी जिद खत्म करें और इस मुल्क के लिए बेहतर सोचें। इमरान खान की बहन कहती हैं कि मैं जब इमरान खान से मिलने गई तो मैं ये बात मीडिया पर नहीं कहना चाहती, लेकिन मैं आप सबको ये बताना चाहती हूँ कि इमरान खान का जो चेहरा है वो नूरानी दिख रहा था। इमरान खान के चेहरे पे एक रोशनी थी, और वो रोशनी किस वजह से है? इंसान जब भी अल्लाह ताला को याद करता है तो अल्लाह ताला का उस इंसान पर खास करम होता है और अल्लाह ताला ही की ताकत होती है। और आज जो इमरान खान साहब अटक जेल में और आज जो इमरान खान साहब अडयाला जेल में मजबूत चट्टान की तरह कायम है, वो सिर्फ अल्लाह ताला की ताकत की वजह से कायम है। इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान कहती हैं कि इमरान खान ने जेल में 4 मरतबा कुरान पाक पढ़ लिया है, कुरान मजीद पढ़ लिया है। और जो इंसान हर वक्त अल्लाह ताला को याद करे, अल्लाह ताला का कलाम पढ़े, वो इंसान कैसे टूट सकता है? क्योंकि उस इंसान के साथ अल्लाह की ताकत होती है, और जिस इंसान के साथ अल्लाह की ताकत होती है, दुनिया चाहे कुछ भी कर ले, उस इंसान का कुछ बिगाड़ नहीं सकती। वो कहते हैं कि मुदई लाख बुरा चाहे तो क्या होता है, होता वही है जब मंजूर खुदा होता है, और खुदा को ये मंजूर है। आज इमरान खान साहब जो अटक जेल में है, आज इमरान खान साहब जो अडयाला जेल में है, लोग कहते थे कि इमरान खान एक रात जेल में नहीं गुजार सकते। मरियम नवाज कहती थी कि इमरान खान जेल जाने से डरता है, बहादुरी सीखनी है तो नवाज शरीफ से सीखो। मरियम बीबी बहादुरी इसको कहते हैं, बहादुरी सीखनी है तो जाके अडयाला जेल में उस शेर से सीखो जिसको असली शेर कहा जाता है, और जो 4 हफ्ते का टाइम लेकर लंदन भाग गया, उससे क्या बहादुरी सीखनी? जब पुलिस ऑपरेशन कर रही थी इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए,
اور کارکنان آگے ڈٹ کر کھڑے تھے تو مریم نواز کہتی ہے کہ عمران خان جیل جانے سے ڈرتا ہے، بہادری میاں صاحب سے سیکھیں۔ مریم بی بی آئیں، عمران خان کو دیکھیں، عمران خان کا چہرہ دیکھیں اور بہادری دیکھیں کہ عمران خان آج بھی کہتا ہے کہ مجھے غلامی کی زندگی قبول نہیں، میں ڈٹ کر کھڑا ہوں اس قوم کے لیے، اور آج بھی جیل میں وہ پاکستان کی بات کرتا ہے۔ میاں صاحب آ رہے ہیں، دیکھتے ہیں کتنے بہادر ہیں، کتنے دن جیل میں رہتے ہیں اور اس ملک کی عدالتیں کیا فیصلہ کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ عمران خان کی بہن علیمہ خان کہتی ہیں، عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ میں جیل میں نالج گین کر رہا ہوں۔ ایک علم انسان کے لیے ایک بہت بڑی طاقت ہوتا ہے، اور وہی انسان دانشور کہلایا جاتا ہے، اور وہی انسان کا ہر چیز پہ عبور ہوتا ہے جس انسان کے پاس علم ہو۔ اور عمران خان صاحب کے پاس پہلے ہی بہت علم تھا، لیکن عمران خان صاحب جیل میں رو نہیں رہے، عمران خان صاحب کوئی فرمائش نہیں کر رہے، عمران خان صاحب نہیں کہہ رہے کہ میرے کمرے میں اے سی لگایا جائے، میرے کمرے میں ہیٹر لگایا جائے، مجھے یہ دیا جائے، مجھے کھانے میں یہ دیا جائے۔ عمران خان صاحب جیل میں پہلے دن سے ایک ہی فرمائش کرتے ہیں کہ مجھے نئی کتابیں دی جائیں، اور عمران خان صاحب کو جو کتابیں دی جاتی ہیں پتہ چلتا ہے، میری وکلاء سے بات ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ 5 دن کے اندر اندر عمران خان صاحب ساری کتابیں پڑھ لیتے ہیں۔ پھر عمران خان صاحب نئی کتابوں کی ڈیمانڈ کرتے ہیں، عمران خان صاحب پھر نئی کتابیں پڑھتے ہیں، اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں جیل میں نالج گین کر رہا ہوں۔ ایک ایسی کتاب ہے جو عمران خان صاحب دوبارہ بار بار پڑھتے ہیں، اور وہ کتاب ایسی کتاب ہے، انسان جب وہ کتاب پڑھتا ہے تو اسے ایک لطف ملتا ہے، اسے ایک سکون ملتا ہے، کیونکہ اس کتاب میں لکھا ہے قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ اللہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہتے ہیں، اے میرے نبی کہہ دیجئے ان لوگوں کو کہ اگر تم میری محبت حاصل کرنا چاہتے ہو تو میرے اصولوں پہ زندگی گزارو۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اصول یہ تھا کہ وہ مصیبت پر گھبراتے نہیں تھے، وہ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے تھے۔ اور عمران خان بھی آج جیل میں اللہ تعالیٰ کو یاد کر رہا ہے، اور 4 مرتبہ قرآن پاک پڑھنے والا انسان ان سے نہیں ٹوٹا اور نہ ہی ٹوٹے گا۔ یہ بیان ان کی بہن علیمہ خان نے دیا ہے۔ اس کے علاوہ میں بتاتا ہوں، بیرسٹر سلمان صفدر صاحب جو عمران خان کے وکیل ہیں، جو آج اڈیالہ جیل پہنچے تھے، انہوں نے کہا کہ عمران خان کی واک پر پابندی ہے، جس کا ذکر میں پہلے کر چکا ہوں۔ عمران خان صاحب کی بہن کہتی ہے کہ عمران خان نہیں ٹوٹیں گے، اور آج جج صاحب نے یہ آرڈر دیا کہ عمران خان کو واک کرنے دی جائے، جس کے بعد بیرک کو مزید بڑا کیا گیا، ایک بیرک توڑا گیا، جس کے بعد اب عمران خان صاحب اندر چہل قدمی کر سکیں گے، اور یہ ایک اچھی خبر ہے۔ لیکن آپ کو یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ عمران خان صاحب بالکل ٹھیک ہیں، اسی طرح ٹھیک ہے جس طرح پہلے دن ٹھیک تھے۔ عمران خان صاحب کی طبیعت نہیں خراب، لیکن عمران خان صاحب کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، اس طرح کا سلوک کسی جانور کے ساتھ نہیں کیا جاتا، اس طرح کا سلوک سزائے موت کے قیدی کے ساتھ نہیں کیا جاتا، اور صرف اس وجہ سے کیا جا رہا ہے کہ عمران خان ٹوٹ جائیں، لیکن عمران خان نہیں ٹوٹیں گے۔ عمران خان نے قوم کے لیے پیغام دیا ہے، اے پاکستانیوں ڈٹے رہنا، انشاءاللہ حق اور سچ کی فتح ہوگی۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔